जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें शेयर करनी है। इकोनॉमी के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से, भारत की दो अहम शख्सियात ने बड़े इंपॉर्टेंट बयानात दिए हैं, उनकी क्या डिटेल्स हैं। मिफ्ता इस्माइल और इसहाक डार में से कौन हमारा रहेगा वजीर खजाना या वजीर खजाना नहीं रहेगा और कौन बनेगा, उस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। नून लीग के अंदर इस हवाले से इख्तलाफात सामने आ रहे हैं, मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके अलावा कुछ और खबरें भी हैं जो आज की इस वीडियो के अंदर मेरी कोशिश होगी कि आपके साथ शेयर की जाए। अच्छा, सबसे पहली चीज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो भारत के दो कमेंटेटर हैं, एक उनके दिफाई तजियाकार हैं और एक उनके प्रोफेसर हैं। उन्होंने इमरान खान साहब के हवाले से और पाकिस्तान के अंदर जो सियासी अमल चल रहा है इस वक्त, उस हवाले से ट्वीट्स की हैं। पहली ट्वीट जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो प्रवीण सोनी साहब हैं। ये एक दिफाई तजियाकार हैं, जाने माने दिफाई तजियाकार हैं भारत के। उन्होंने इमरान खान साहब के हवाले से कहा है कि मैं इमरान खान को देख रहा हूं और उनके ऊपर मैंने नजर रखी हुई है, और साथ आगे चल के वो लिखते हैं कि मेरा नहीं ख्याल कि हालिया दिहाइयों में, बरसों में, सालों में मैंने कोई ऐसा लीडर देखा इस खित्ते के अंदर जो इतना मकबूल हो जितने मकबूल इस वक्त इमरान खान साहब हैं। अच्छा, इसके साथ वो लिखते हैं कि इमरान खान या उनकी पार्टी को कहीं पे भी लोगों को इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है, लगता ऐसे है। वो इतने करिश्मेटिक हैं कि वो जिधर भी जाते हैं लोग उनके पीछे जा रहे हैं। वो खुद लोगों को इकट्ठा नहीं कर रहे, बल्कि जिधर वो जाते हैं क्राउड उनको फॉलो करता है। तो इस हद तक उनकी मकबूलियत में इजाफा हो चुका है पाकिस्तान के अंदर, ये वो कह रहे हैं प्रवीण सोनी साहब। अच्छा, इसके साथ साथ एक भारत के प्रोफेसर हैं अशोक स्वैन साहब। उन्होंने भी कल का जो जलसा हुआ इस्लामाबाद का, उसके बाद ट्वीट की और उसमें उन्होंने ये लिखा, प्रोफेसर साहब ने, कि इमरान खान साहब ने एक और बड़ा इंप्रेसिव शो किया इस्लामाबाद के अंदर। और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अभी जो मैं देख रहा हूं जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है वो जमहूरी तौर पे ज्यादा वाइब्रेंट नजर आता है बनिस्बत उसके कि जो कुछ हम भारत में देख रहे हैं। ऑल्दो के 70-72 साल से तो हम लोग तो हमेशा यही कहते रहे ना कि भारत के अंदर जमहूरियत का तसलसल है, जमहूरियत चल रही है, और पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत की हालत है वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। और इस वक्त भी जो हमारे यहाँ जमहूरियत की हालत है वो भी आपको पता है और मुझे भी पता है। लेकिन इस वक्त भारत के अंदर इतने बुरे हालात हैं कि वो ये कहने पे मजबूर हो गए कि इन सारी चीजों के बावजूद, जिस तरीके से इमरान खान की हुकूमत को फारिग किया गया, जो कुछ भी हुआ, लेकिन उसके बावजूद अभी भी मुझे ये लग रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरी अमल है वो ज्यादा वाइब्रेंट है भारत की निस्बत, इसलिए कि वहां पे ना किसी को बात करने की इजाजत है, जो माइनॉरिटीज की सिचुएशन है वो भी आपके सामने। तो ये दो इन शख्सियात ने ट्वीट्स की थी, बड़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट्स थी, ये आपके साथ शेयर की। अच्छा, अगली चीज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, मिफ्ता इस्माइल साहब का जो फ्यूचर है एज ए फाइनेंस मिनिस्टर, उसके ऊपर क्वेश्चंस उठ रहे हैं इस वक्त। तो वैसे तो क्वेश्चंस तो सबसे ज्यादा हमारी इकोनॉमी के ऊपर उठ रहे हैं। इकोनॉमी की जो सिचुएशन है वो आपको भी पता है और हमें भी पता है। मुख्तलिफ लीडर जो है नून लीग के और हुकूमत के वो बयान दे रहे हैं कि IMF हमारी बात नहीं मान रहा, $1 बिलियन के लिए जलील कर रहा है, उंगलियों पे नचा रहा है, मुख्तलिफ किस्म के बयान आ रहे हैं। पहले तो वो कहते थे ना कि IMF ये कर देगा तो IMF वो कर देगा, हम आएंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो इमरान खान साहब की वजह से जो उन्होंने मुआहदा किया था वो खराब था। अब ये कह रहे हैं कि इमरान खान की वजह से हमारे साथ वो मुआहदा नहीं कर रहा और हमें जो है एक तरह से गंदा कर रहा है और खराब कर रहा है और बड़ा वो गिले शिकवे कर रहे हैं IMF के साथ। लेकिन इकोनॉमी की सिचुएशन ये है कि बहुत सारे जो मेजर्स इन्होंने लिए थे, जो आपका ट्रेड डेफिसिट है उसमें उसी तरह इंक्रीज हो रही है। और जून के महीने में आपका जो ट्रेड डेफिसिट है, आज की खबर के मुताबिक वो तकरीबन 32% उसमें इजाफा हुआ है जनाब, 32% इजाफा हुआ है, और वो है तकरीबन $4.4 बिलियन, कुछ इस तरह। ये आज खबर भी आई है, इसकी तफसीलात भी सामने आई है। अच्छा, अब जो एक और खबर है, जो इंपॉर्टेंट खबर है, और वो इसी से जुड़ी हुई है, इकोनॉमी से जुड़ी हुई है। इकोनॉमी की ये हालत है कि चीजें संभाली नहीं जा रही, IMF आपको पैसे नहीं दे रहा, पेट्रोल की कीमतें आसमान पे चली गई हैं, मतलब कि अवाम पिस के रह गई है। और हालत इस वक्त ये है कि जो इस वक्त इक्तदार में लोग हैं, जो जमात है और जो जमातें हैं, उनमें से जो बड़ी जमात है नून लीग, उसके अंदर बहस ये चल रही है कि मिफ्ता साहब रहेंगे वजीर खजाना या फिर इसहाक डार साहब बनेंगे। कुछ लोग जो हैं वो पार्टी के अंदर मिफ्ता साहब को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ लोग इसहाक डार साहब को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ लोग ये समझते हैं कि ये जितने सख्त फैसले ले लिए गए हैं
یہ مفتاح صاحب کے کھاتے میں ڈال دیے جائیں تو اب ڈار صاحب آ جائیں واپس، اس لیے کہ ڈار صاحب نے ملک واپسی کا اعلان کیا ہے، وہ پاکستان یہاں پہ واپس آ رہے ہیں اور آ کے بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ آ کے وزیر خزانہ بنیں گے۔ اس حوالے سے جو آج ایک خبر بھی چھپی ایکسپریس ٹریبیون میں، اس میں بھی مختلف ڈیٹیلز ہیں۔ اس کے علاوہ ویسے بھی جو پارٹی لیڈران ہیں، کچھ سینئر لیڈران جو ہیں، وہ مفتاح اسماعیل صاحب کے حق میں ٹویٹس وغیرہ بھی انہوں نے کی، بیانات وغیرہ بھی دیے، لیکن دوسری طرف یہ بحث چل رہی ہے کہ پارٹی کے اندر جو ہے وہ ایک رائے یہ پائی جاتی ہے کہ ساکھ ڈار صاحب آئیں گے اور وہ بنیں گے۔ اب وہ جو رائے ہے آبویسلی وہ کس طرف ہے، وہ جو مریم بی بی ہے وہ ان کی طرف سے وہ رائے ہو سکتی ہے، میاں صاحب کی طرف سے وہ رائے ہو سکتی ہے، یا اس کیمپ کی طرف سے ہو سکتی ہے۔ اسحاق ڈار آپ کو پتا ہے میاں صاحب کے قریب سمجھے جاتے ہیں، مفتاح اسماعیل اور کچھ لوگ جو بھی ہیں، جو اس وقت ٹیم ہے، یہ میجورٹی ٹیم جو ہے یہ شہباز شریف صاحب کی ٹیم ہے۔ اس میں جو وہ لوگ ہیں جو میاں صاحب کے بڑے میاں صاحب کے قریب سمجھے جاتے ہیں، وہ زیادہ اس وقت ڈیسیژن میکنگ کے اندر نہیں ہے، تو زیادہ سرکل جو ہے آگے پیچھے شہباز صاحب کے، وہ ان کا آپ کو ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کے حوالے سے تاثر یہ ہے کہ وہ شہباز ٹیم ہے، جس طرح ایک شہباز سپیڈ ہے نا، یہ شہباز ٹیم ہے، تو شہباز صاحب کی وہ ٹیم ہے اور وہ ان کے قریب سمجھے جاتے ہیں۔ تو مفتاح اسماعیل صاحب نے یہ بھی کہا کہ بڑے مشکل فیصلے ہم نے کیے ہیں اکانومی کے حوالے سے، اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ہمارے جو پارٹی کے لیڈران ہیں اب وہ اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے۔ یہ خبر کے اندر ان کا بیان چھپا ہوا ہے کہ وہ اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، جو اس وقت ملک کی معیشت کی حالت ہے۔ تو جب ان کو یہ بھی ادراک ہے پارٹی کو کہ معیشت کی یہ حالت ہے کہ اپنے لیڈر حلقوں میں نہیں جا سکتے، لیکن اس وقت بحث ہو رہی ہے منسٹری کے اوپر کہ کس کو منسٹر بنایا جائے گا۔ اب اگر اسحاق ڈار صاحب واپس آتے ہیں تو ہو سکتا ہے ان کو منسٹر بنا دیا جائے۔ اس حوالے سے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اعتراض یہ کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر مقدمات ہیں، ان کے اوپر کیسز ہیں، اور بھائی شہباز شریف صاحب کے اوپر کتنے سنگین مقدمات تھے، کتنے سنگین کیسز تھے، 60% آپ کی کابینہ کے اوپر کس قسم کی الزامات یا مقدمات ہیں، تو وہ سارے بھی تو بن گئے ہیں نا۔ یا تو ہوتا ہے نا کہ اسحاق ڈار صاحب کو آپ بھیج کے سوئٹزرلینڈ کا وزیر خزانہ بنا رہے ہوتے اور کہتے کہ جناب ان کے اوپر مقدمہ ہے، جب حکومت میں ہر دوسرے بندے کے اوپر مقدمہ ہے، کسی کے اوپر کرپشن کا مقدمہ ہے تو کسی کے اوپر کسی اور چیز کا مقدمہ ہے، تو ساری حکومت ہی ایسی ہے۔ تو اسحاق ڈار صاحب کے اوپر اس طرح کی پابندی لگانا کہ جناب ان کے اوپر مقدمہ ہے، اور مقدمہ ابھی ان کے اوپر کوئی جرم تو ویسے بھی ثابت نہیں ہوا، تو ضمانتیں شانتیں ہو جائیں گی، تو یہ کوئی لیگل ان کے اس میں رکاوٹ کوئی نہیں آنی ہے۔ اس وقت جو سچویشن ہے وہ آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے ہے۔ اچھا، ایک اور خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی یادگار بنائی جائے گی لیاقت باغ میں، راولپنڈی میں۔ اس حوالے سے ماضی میں بھی پرپوزل آئے، غالباً جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، کہ وہاں پہ کوئی لائبریری بنائی جائے گی یا کوئی یادگار بنائی جائے گی، اور اب اس حوالے سے میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ دوبارہ یہ چیز سامنے آئی ہے اور اس حوالے سے اب کام شروع ہو گیا۔ میرے خیال میں بڑا اچھا ڈیسیجن ہے، ہماری سیاسی لیڈر تھیں، جمہوری لیڈر تھیں، ان کے لیے ان کی کوئی یادگار بنائی جاتی ہے تو ضرور بنائی جائے۔ لیکن ایک چیز جو اس میں ہے وہ چیز یہ ہے کہ اس کے لیے راولپنڈی جو میونسپل کمیٹی ہے یا کارپوریشن ہے، اس کو بجٹ دیا جائے گا، وہ 2022-23 کے بجٹ میں ایلوکیٹ ہوگا۔ بھائی حالت یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں، تو اس طرح کی یادگاروں کے لیے میرے خیال میں ضرور بننی چاہیے یادگار، لیکن یہ یادگار بننی چاہیے زرداری صاحب کے پیسوں سے، پیپلز پارٹی کے پیسوں سے، یا پھر پیپلز پارٹی کے کسی چاہنے والے کے پیسے سے کوئی پرائیویٹ بنا دے بندہ، ضرور بنائے۔ میں بھی چاہتا ہوں کہ ان کی بنے، مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن جس ملک میں لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں، جس ملک میں لوگوں کے پاس یہ حالت ہو گئی ہے کہ اداروں کے اندر باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب پٹرول کم کر دو، پٹرول لینے کے پیسے نہیں ہیں، ڈالر نہیں آ رہے ہیں، ٹریڈ ڈیفیسٹ کتنا زیادہ بڑھ گیا ہے، اور جو بھی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے بھی ہے اور میرے سامنے بھی ہے، وہاں پہ ہم بجٹ ایلوکیٹ کر رہے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت کی لیڈر کے حوالے سے ہم اتنا اس کے اوپر پیسہ لگائیں گے۔ ضرور لگائے پیسہ، لیکن وہ سیاسی جماعت لگائے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ سیاسی جماعت جتنے مرضی پیسے لگائے، جتنی مرضی وہاں پہ بڑی یادگار بنائے، پورے لیاقت باغ کے اوپر وہ یادگار بنا دیں، ضرور بننی چاہیے، اور میرے خیال میں امپورٹنٹ بھی ہے، لیکن عوامی پیسے سے نہیں بننی چاہیے، ان کے پیسے سے، اس لیے کہ ان کے پاس ماشاءاللہ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، اپنے پیسے سے بنائیں، اور اس میں جتنا پیسہ مرضی لگانا چاہتے ہیں وہ ضرور لگائیں۔ تو یہ تھی جی تھوڑی سی تفصیلات، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔